रबी पे किसी को भी पंपिंग मशीन की इजाज़त नहीं है। इसके बावजूद भी हम लोगों ने कार्रवाई की। कोई 74 वाटर कोर्स हम लोगों ने बंद किए, लोगों के तोड़े। फिर वो लोग जो इस फ्लोर पे बैठे हैं रोड पे आ जाते हैं कि जी इंतकामी कार्रवाई है। अगर अदालती कार्रवाइयों पे फैसलों के अदालत के हिदायत के मुताबिक कोई काम किया जाता है भी चीखते हैं। हकीकत को तस्लीम करना चाहिए। ठीक है, पानी की चोरी हो रही है, आज से नहीं हो रही है, गुज़िश्ता 15-20 साल से चोरी हो रही है। जब से पट फीटर बना है पानी की चोरी ज़िम्मेदार बिल्कुल चोरी कर रहे हैं। इस सिलसिले में हालिया दिनों में मैंने चीफ मिनिस्टर साहब को एक फ़हरिस्त दी। चीफ मिनिस्टर साहब ने चीफ सेक्रेटरी को वो फ़हरिस्त दे दी। हमने उनको मैं एक तजावीज़ चीफ मिनिस्टर साहब को दी कि कार्रवाई होनी चाहिए। मैं इस करारदाद की और पानी चोरों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने की के हक़ में हूँ कि होनी चाहिए। मैं खुद जेल में हूँ, तो हम चाहते हैं कि इंसाफ की बुनियादों पे लोगों को पानी मिले जिनका राइट बनता है। क्योंकि जब एक ज़मींदार वाटर कोर्स की दरख्वास्त देता है तो उसकी ज़मीन की साइज़ महकमाना तौर पे महकमा रेवेन्यू केस बनाता है कि इतनी ज़मीन है और इसको इतनी पानी देनी चाहिए। और हुकूमत की कोशिश है, और ख़ासकर चीफ मिनिस्टर साहब ने वाज़ेह तौर पर हिदायत दी कि लोगों को पानी मिलनी चाहिए, लेकिन पानी चोरी हो रहा है। उसमें कौन कौन लोग शामिल हैं, यहाँ अगर मैं बात खोलूँगा तो दोस्त नाराज़ होंगे। बात यह है कि मैं हक़ में हूँ कि पानी चोरी नहीं होनी चाहिए। मैं चाहता हूँ कि बिल्कुल कमेटी बने चीफ मिनिस्टर साहब की सरबराही में, 4-5 MPA हों, चीफ सेक्रेटरी हो, सेक्रेटरी इरीगेशन हो, इसका एक मुस्तकिल हल हो। क्योंकि मैं ये दावा से कहता हूँ जब से मौजूदा हुकूमत बरसर इक़्तिदार आई है और चीफ मिनिस्टर ने जो खसूसी हिदायत दी हैं, इस साल और पिछले साल गुज़िश्ता 15 साल में पट फीटर के अंदर इतनी पानी नहीं चली जो इस साल पानी चलाया गया। हम लोगों ने 6800 क्यूसेक पानी नसीराबाद में पानी आया। आखिर उस इलाके के अंदर आबादी हुई है। पानी ऐसे नहीं है कि जेब में कोई उठा के कहीं ले गया। तो 6800 क्यूसेक पानी चली, तो उस इलाके में आबादी हुई है। जहाँ तक ताल्लुक़ है टेल का, ज़ाहिर है कि 32-33 किलोमीटर एक शाख है। जो ये तो रवायत भी है, रूटीन भी है, जो पहले होगा वो पहले पानी पिएगा, दूसरा दूसरे में पिएगा, तीसरा तीसरे में, चौथे में। आखिर जब आप 6 इंच आपका पानी सेंक्शन है, 36 इंच पाइप डालेंगे, चोरी करेंगे, तो ज़ाहिर है फिर पानी नीचे नहीं पहुँचेगा। तो मैं हक़ में हूँ कि इस जो पानी की चोरी को रोका जाए। उसमें कोई भी शामिल है उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए और ये नहीं होनी चाहिए। हमारी पूरी कोशिश है कि पॉलिटिकली के तौर पर लास्ट भी होता है हमें कि भाई हम लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करें। कुछ लोग चाहते हैं कि कार्रवाई हो, फिर रोड पे आकर ख़ुद भी लोगों को अंगुश करते हैं कि जी मुजाहरे करो। तो ईमानदाराना तौर पर जो हुकूमत जो जायज़ कदम महकमा इरीगेशन उठाती है उसकी हिमायत करनी चाहिए। जहाँ नाजायज़ी होती है उसकी निशानदेही करें। खुला हुआ चीफ मिनिस्टर साहब का दरवाज़ा चीफ सेक्रेटरी इरीगेशन का बताएं, उसका हल निकालेंगे। जहाँ तक झटपट का ताल्लुक़ है, पानी सर झटपट बिल्कुल टेल में है, सिंध और बलूचिस्तान के बॉर्डर पे है। 32 किलोमीटर हम लोगों ने कोशिश की, 2-3 दफ़ा वहाँ पे पानी पहुँचाया झटपट में। जो मजीद साहब ने तजावीज़ दी वहाँ पानी पहुँचाया गया, और कोशिश करेंगे कि सबको इंसाफ की बुनियाद पर मिले। और हम ऐसी पॉलिसी के नाम बनाते हैं चीफ मिनिस्टर साहब की मंजूरी में। दोस्तों को जो तजावीज़ देनी है इसके लिए तहरीरी तौर पर दें। इस फ्लोर पे मैं दावा देता हूँ कि आएँ, तजावीज़ दे दें। जो भी तजवीज़ देते हैं हम एक फ़ाइल बना के CM साहब के साथ पास जाएंगे और उसको बताएंगे ये तजवीज़ें आई हैं, उसका हल निकालेंगे। फिर ये ऑर्डर इन द हाउस, बरकत रिन साहब और अदर मेंबर्स प्लीज़।
جہاں تک صورتحال کا ہے 2-4 دن وہاں پانی کا بحران ہوا. ایک دفعہ صوبت پر وہاں کے سامنے 2 شگاف پڑے. اب اس شگاف کو پور کرنے کے لیے ظاہر ہے کہ دروازے بند کرنے پڑیں گے تاکہ پانی کے بہاؤ کو روکیں اور شہری آبادی کو بچایا جا سکے, اور پھر ٹریکٹروں کے ذریعے اس شگافوں کو پور کیا جائے. 1 ہفتہ بالکل پانی بند ہوا. پھر ہندوستان سے جو پانی کا بحرانی کیفیت آیا, اس میں جو ہے 20 دن پانی بند کیا گیا. وہ اس لیے کہ ہم لوگ چیف منسٹر صاحب کی ہدایت کی روشنی میں سیکٹری کمشنر پی ڈی ایم میں سارا ایک وقت کی صورت میں گئے, انتظامیہ سے ملے, محکمہ ایریگیشن کی تجویز پہ 16 جگہ پہ ہم لوگوں نے کیمپ بنائے. ان کیمپوں میں راشن, خیمے, ہر چیز میسر تھی. اللہ نہ کرے ایسی صورتحال کی نوبت آئے تو ان شہری علاقوں کو بچایا جا سکے اور پانی کو باہر نکالے. پرائیویٹ ٹریکٹر ہائر کیے گئے, محکمے کے پاس جو مشینری تھی وہ ان کیمپوں تک پہنچایا گیا. ہمارا چیف انجینئر, سیکٹری صاحب, خود میں 1 ہفتہ ہم لوگ وہاں رہے. جب ہم لوگ مطمئن ہوئے پھر واپس ہوئے. ہم لوگوں نے چیف منسٹر صاحب کی ہدایت کی روشنی میں ظاہر ہے کہ انہوں نے سندھ والوں کے پاس گئے, انہوں نے کہا کہ دیکھو دریائے سندھ کا جو پانی تھا ہم لوگوں نے کشمور, سکھر, جام شوڑو, کوٹلی سے تمام دروازے اوپر کر دیے تاکہ یہ پانی جو ہے سمندر چلا جائے, تاکہ پیچھے سے جو 6 لاکھ 7 لاکھ کیوسک پانی آ رہا ہے اس کو بھی ہم لوگ دریا میں بھیج دیں. تو یہ 4-5 دن ہفتہ بالکل بحران ہوگا. یہ خدا کی طرف سے تھا, یہ حکومت بلوچستان کا یا محکمہ ایریگیشن کا وہ نہیں تھا کہ بارشیں ہوں, انڈیا سے بارشیں آ جائیں, گلگت سے طوفان آ جائے. اب خیبر پختونخوا میں کبھی زندگی میں سوچ نہیں سکتا تھا کہ پہاڑوں کے اوپر آسمانی سے بارش برسے اور پورا بجلی گرے اور علاقے تباہ ہوں. میں شکر ادا کرتا ہوں چیف منسٹر کا اور ان کی پالیسیوں کا کہ ہم لوگ گئے موقع پہ 1 ہفتہ رہے. ہم لوگوں کے پہلا یہ تھا کہ اپنے علاقے کی شہری آبادیوں کو بچا سکے. اگر کوئی واضح کیا کہ بھئی اگر قدرتی طور پر کنال سے پانی اوور فلو ہوتا ہے تو اس کو کوئی روک نہیں سکتا. جہاں تک کٹ دینے کا سوال ہے, میں نے کہا چیف منسٹر بلوچستان, ہمارے چیف سیکٹری ہمارے, محکمہ ایریگیشن کا عملہ, ہم سب سندھ چیف منسٹر اس کا عملہ مل کے جو بھی فیصلہ کرنا ہوگا ہنگامی صورت میں, یہ 2 صوبوں کے چیف منسٹر مل کے ایک فیصلہ کریں گے. ہماری خواہش تھی کہ علاقے بچ سکے. میں آج بھی یہ کہتا ہوں کہ موجود رکن کو یقین دلاتا ہوں کہ ہماری تمام کوشش ہے, سیاسی اختلاف اپنی جگہ پہ, علاقہ ہمارا ہے, آبا و اجداد کا ہے, سب دوست ہیں وہاں, مقصی بھی رہتے ہیں, عمرانی رہتے ہیں, لیڈی رہتا ہے, بنگلزے رہتا ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ علاقہ آباد ہو, خوشحال ہو, معاشی طور پر ترقی ہو, امن ہو. اس کے لیے چیف منسٹر کے بھی ہدایتیں اور ہماری اپنی بھی خواہش ہے, اور ہمارے پارٹی کی, پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک منشور ہے کہ غریب اور کسانوں کو خوشحال بنایا جا سکے. اس سلسلے میں یقین دلاتے ہیں کہ ہماری پوری کوشش ہوگی. آپ بالکل کمیٹی تشکیل دے دیں سی ایم صاحب کی سربراہی میں, ہم اپنے تجویز دیں گے, اراکین اسمبلی تجویز دے دیں, سی ایم صاحب جو حکم دیں گے ہم اس کو آن کریں گے. تھینک یو. تھینک یو ویری مچ.